मुफ्ती तुफैल राजी साहब के दिलचस्प और इस्लाही बयानात सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर करें। जज़ाकल्लाह। नवे मुसलमान द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर खिदमत के हाजिर गुनाहों बे कौल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रूहानी तबीब दे द रूहनो इलाज कहे मुंगा द खपल जिस्म इलाज को यारा पदे बांधे दर्द दे यारा पूज बईगी तबदा टोखे दे शुगर दे ब्लड प्रेशर दे खपा मात शो लास मात शो द जिस्म इलाज मुंग को लेकिन तरवस पूरी मुंग द खपल रूह इलाज न दे कड़े। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रूहानी तबीबो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द खपल सहाबो इलाज गए। नवे मुसलमान शवे यो सहाबी रागे एदा अल्लाह रसूला ज़डेर गुनाहों न कोमा बदे गुनाहों की यो गुनाह जस्तासु द पारा प्रेखौदे शमा स्तासु द खातिरा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्तु फरमायल तो वो आया कम कम गुनाहों न के वेद अल्लाह रसूला ज़बतकारी कोमा अल्लाह दी तुम टोल मुसलमान महफूज सर ज़बतकारी को मख्तोरोमा देम नंबर जा शराब्स कमा आओ डाकम कोमा गला कोमा दासी गुनाहों ने इश्मेर कड़ा और दरूगुम में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना योबल सहाबी तपोस के एदा अल्लाह रसूला मुसलमान बदकार की दीशी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायल आओ मुसलमान इंसान दे गलती दी की दीश बदकार की दीश इंसान दे पोए नशी कमजोर है नफ्स ख्वाहिश वसर लगे दले शैतान वसर लगे दले धोखा की दीश एदा अल्लाह रसूला मुसलमान गल की दीशी डाकू की नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया इंसान दे नफ्स ख्वाहिश लगे दले शैतानी धोखे की दीश एदा अल्लाह रसूला मुसलमान शराबी की दीश नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया इंसान दे नफ्स ख्वाहिश वसर लगे दले शैतान दे की दीश शैतानी धोखे की दे शराब वस एदा अल्लाह रसूला मुसलमान दरोगजन की दीशी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया ना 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 मुसलमान दे मोमिन दे और दी दे दरोग वेदा निशी के दे सुमरा अजीब खबर है गवारे खां मुंगता दरोग वयला से गप कारी मजाक रदा कारी मड़ा दा खुदा से मजाक कोमा ना मजाक के खुएली खुदी दरोग दी गना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाई सहाबी तपोस के मुसलमान बदकार की दीशी मख्तुरवली शी प्याव की दीश मुसलमान गल की दीशी आओ गल की दीशी शराब स्कली शी की दीशी उसकी इंसान दे तो बुबू बासी अल्लाह पे माफ को मुसलमान दरोगजन की दीशी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई ना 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 मुसलमान और दरोग दचरते योजी की गिरा मुसलमान बदरोग न हो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई अस्सिद्क़ु युंजी वल कज़िब युहलिक रिश्ता इंसान ला निजात वर गए और दरोग इंसान हलाकवी सहाबी व दवाई एदा अल्लाह रसूल अस्तादा पारे ये वो गुनाह प्रे खौदे शमावरा तू है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुनाहों ने वावरेदा तासु मख की वावरेदा महदीस हुए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्तु फरमायल ज जमादा पारा दा दरोग प्रे दा दरोग बनावे वे ठीक दे अल्लाह रसूला स्तासर में वादा दा जब दरोग न है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खिदमत की यसूर जिबाद हाजिर वेद अल्लाह रसूला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम स्तासु सर माते यवी गुनाह वादे कड़ी वा कि जबा दरोग न वेमा दहागी पर बरकत मांदी माटुल गुनाहों न प्रे खौदा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्ते का गुजारी सुनाओ का वे चिकलबा जस्ता अखवान लाड़मा स्तासु अखवान जलाड़मा स्तासु सर में वादा वकड़ा कि जबा दरोग न वेमा से चिकल लाड़मा नुमा चिकला इरादा वकड़ा कि शराब्स कवा फौरन ना ख्याल रागे जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर मखामख की गमा और कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमाना तपोस वको चुआ या शराब दिसकली दी नु कज़वत हल वेमा चाउश कली स्कली में दी नु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शरीयत हुदूद कायम है
یو بیا خو د شراب خپلې کوړې دي هغه راته لګی او د نبی علیه الصلاۃ والسلام مخې ته دروغ نشم ویلی واده مې ورسره کړې ده یو شراب څکل مې پرېښوده بیا وتمه د بدکارۍ دپاره زړه مې و چې بدکاري وکړمه خو فورا راته خیال راغی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام که رانه تپوس وکړو نو دا مخ به ورسره سترګې به ورسره څنګه میلاومه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته به زه ویم چې ما بدکاري کړې ده او چې کله د ډاکې نیت مې وکړو چې غلا کومه نو ما وی که نبی علیه الصلاۃ والسلام ته بیا رښتیا ویمه نو بیا خو به راباندې حد هم جاري کېږي که نه او نبی علیه الصلاۃ والسلام ته به دروغ څنګه ویمه لہذا د یو دروغ پرېښودو د وجې نه الله رب العزت زما د ټولو ګناهونو نه هغه نفرت پیدا کو او دا ټول ګناهونه زما نه لرې شو دا صرف د رښتیا ویلو د برکت د وجې نه نو مونږ هم نیت وکړو چې بھائی د نبی علیه الصلاۃ والسلام کم تعلیمات دي دغه تعلیمات په خپلې زندګۍ کې راولو چې زه به هم انشاءالله دا نیت کوم چې زه به چېرته دروغ نه ویم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي الصدق ینجي والکذب یهلک چې کوم انسان رښتیا ووایي دا رښتیا به د انسان له نجات ورکړي او چې چا دروغ ووایي نو دا انسان به هلاک شي